ईरान ने वो काम कर दिखाया है कि आज के बाद अमेरिका के तमाम तैयारे, चाहे वो B-1 बॉम्बर्स हो, B-2 बॉम्बर्स हो, B-52 बॉम्बर्स हो, या फिर उनका C-17 हो, कोई भी तैयारा हो, कोई भी जेट हो, महंगे से महंगा, आज के बाद उनका स्टेट ऑफ हॉर्मस, जो ईरान का इलाका है समंदरों में, वहां पर दाखिला तो ममनू हो जाएगा और ईरान जब चाहेगा अमेरिका और बरतानिया के तैयारे मार गिराएगा। आज उन्होंने पहला शो खड़ा कर दिया है। ये सिनेरियो इतना खतरनाक है कि अमेरिका और बरतानिया के पैरों तले जमीन निकल गई। हुआ ये है कि ईरान ने आज जीपीएस सिग्नल्स को जैम कर दिया है और मिडिल ईस्ट के अंदर उन्होंने अमेरिका और बरतानिया की फोर्सेस और तमाम फ्लाइट्स को पैगाम ये दे दिया है कि आज के बाद हम लोग आपको छोड़ेंगे नहीं। अमेरिका का तैयारा आ रहा था एयरफोर्स का C-17 और इमेजिन कीजिए कि उसके सिग्नल्स डिसरप्ट हो गए। इस सूरत हाल के अंदर ये पहला हमला था ईरान की जानिब से और असल में ट्रेलर दिखाया गया था इनको। ये जो अमेरिका ने B-2 बॉम्बर्स अपने लेकर आया है कि मैंने ईरान पर हमला करना है, मैंने फलाना करना है, ये करना है, ये असल में इतना खतरनाक मरला था कि ईरान ने आज इसको रोककर, देखिए हुआ क्या है, जब आप ये काम करते हैं तो सबसे पहले इनके जो तैयारे हैं उन्होंने अपनी जो खास तौर पर एक्यूरेट और लोकेशन जो ट्रैकिंग की थी वो असल में खत्म हो गई। हुआ ये कि जब इन्होंने वहां पर सिग्नल को जैम किया तो अमेरिका के तैयारे बेबस हो गए, ना वो आगे जा सकते थे ना वो पीछे जा सकते थे, वो अपना रास्ता भूल गए। अब जाहिर सी बात है इनके पायलट ने किया क्या कि बैकअप नेविगेशन को ऑन किया। एक तो वो बड़ा स्लो होता है, दूसरा वो बड़ा रिस्कियर होता है, इतना ज्यादा उसका रिस्क होता है, यानी आप ये समझ लें कि वो जिग जैग पोजीशन में करता हुआ जा रहा था, उसको ये नहीं पता था कि मैंने जाना कहां पर है। ये असल में होता तब है कि जब आप आसानी के साथ इनके तैयारों का यानी सिग्नल ड्रॉप कर देते हैं, इनका कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता हो जाता है, तो आसानी से आप इनकी डायरेक्शन को डिसरप्ट करके इनको तबाह कर सकते हैं। अब ईरान ने आधा काम आज किया, 50%। उन्होंने किया क्या है कि इनके सिग्नल्स को कर दिया है जैम और उन्होंने आज पैगाम किसको दिया है, उन्होंने इजराइल को भी पैगाम दिया है, अमेरिका को भी दिया, बरतानिया को भी, कि जो तुम सारे प्लानिंग कर रहे हो ना मुझ पर हमला करने की, जैसे ही तुम्हारे तैयारे यहां पर आएंगे हम उनको मुकम्मल तौर पर कैप्चर कर लेंगे। और हो सकता है अमेरिका के, देखिए ये बड़ी खतरनाक सूरत हाल है, अमेरिका के तैयारे मार गिराना एक अलग सिनेरियो है। जब आपने सिग्नल्स को जैम कर दिया तो तैयारा तो जाहिर सी बात है उसका तो बैकअप प्लान भी तबाह हो जाएगा। फिर असल कहानी ये है कि उसको घेर कर तो ये तबाह करेंगे, लेकिन आपको याद होगा ना ईरान ने एक दफा अमेरिका का ड्रोन हैक करके उतार लिया था। ये एग्जैक्टली वही काम करेंगे। ये जो B-2 बॉम्बर्स हैं और ये दूसरी तीसरी सूरत हाल है। अब ईरान करेगा क्या कि जैसे ये इन पर हमला करेगा सिग्नल्स के जरिए, उसके बाद हैक करके उसका सारे का सारा सिस्टम टेक ओवर कर लेगा और ये B-2 बॉम्बर्स और ये फलाना और ये जितने भी इनके तैयारे हैं वो सारे सीधा लैंड करके ईरान में जाकर उतर जाएंगे। यानी आज अमेरिका के खिलाफ वो काम हो गया है कि डोनाल्ड ट्रंप को पैगाम दिया है कि तू ये जो जंग लड़ने के लिए जा रहा है ना, हम तेरे तैयारे पायलट समेत उतार लेंगे और तुम लोग कुछ कर नहीं पाओगे। फिर डोनाल्ड ट्रंप अगर ये समझ रहा है कि मैं बम मार दूंगा, मैं फलाना कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, कुछ भी नहीं कर पाएगा। आप यहां से अंदाजा लगा लें कि ईरान ने क्या कहा। देखिए रिसेंटली ईरान के जो जर्नैल हैं, उनके जो नेवी के चीफ और दीगर हैं, उन्होंने क्या कहा था, हमने एक ऐसा हथियार बना लिया है जो दुनिया में पहले कभी नहीं बनाया गया। यानी चाइना, रशिया, अमेरिका, सबको उन्होंने मात दे दिया और वो एटम बम से बड़ा है। अब वो क्या हो सकता है? इसका मतलब है, देखिए इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के अंदर ये चीजें तो हमें पता है कि जीपीएस जो सिग्नल्स हैं आप उनको मुकम्मल तौर पर जैम कर सकते हैं, ये तो समझ आती है। लेकिन ये सूरत हाल कि आप जैम करें और सारे के सारे तैयारों को आप उतार लें, क्या आज से पहले हमने ये काम देखा है? इसका मतलब है कि उन्होंने इजराइल को भी पैगाम दे दिया है कि जो तुम लोग ख्वाब सोच रहे हो कि हम आएंगे यहाँ पर और आकर जैम करने की कोशिश करेंगे, चीजों को तबाह करने की कोशिश करेंगे, हम तुम्हारे भी तैयारे उतार लेंगे। अब आप इमेजिन करें कि अगर वाकई उन्होंने इस लेवल पर जाकर काम कर दिया तो 2 मिनट के लिए आप सोचें कि इजराइल के तैयारे आए और हमला करने के लिए ईरान में घुसे और ईरान में घुसकर उनका यानी सिग्नल भी जैम कर दिया जाए और उसके बाद उनको उतार लिया जाए, तो आप सोचें क्या मामला होगा। या तो ईरान ने पहले करके ना दिखाया, 2011 में करके दिखाया है, तो आज तो 14 साल हो गए उनको, वो क्या कुछ नहीं कर सकते। असल में उन्होंने देना है सरप्राइज इस जंग के अंदर और अमेरिका को ये बात अच्छी तरह पता है कि ईरान का जब सरप्राइज आएगा तो हमारे सिविलियन और मिलिट्री फ्लाइट जो है वो दोनों डेंजर में है। अब आप सोचें इसमें होता क्या है, इसमें सबसे बड़ी सूरत हाल खराब होती है कि अब मिसाल के तौर पर अमेरिकी तैयारे मिलिट्री के उड़ रहे हैं
اور ادھر سے فلائٹ آ رہی ہے اور فلائٹ آ رہی ہے تو آپ نے اس کا ٹاور سے رابطہ منقطع کر دیا. اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں نے مڑنا کہاں پر ہے, میں نے کیا کرنا ہے, اور وہ جا کر کسی فلائٹ سے یعنی کولائڈ ہو جائے. آپ کو پتا ہے ریسنٹلی امریکہ کے اندر بھی ملٹری کا جو ایئر کرافٹ تھا اور اس کے بعد اس صورتحال میں جا کر وہ ایک فلائٹ سے ٹکرا گیا. تو یہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. تو بری صورتحال میں آپ دیکھیں جو عراق اور ایران کے جو بارڈرز ہیں وہاں پر امریکہ کو مکمل طور پر وہ ڈسٹرب کر سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ امریکہ جو عراق سے یعنی جو ملٹری بیسز سے اڑاتا ہے یا جو بندر عباس یا ایران یا دیگر سائٹ سے, ان سب کے جی پی ایس ڈیٹا جب لاس ہو جائیں گے تو آپ بتائیے کہ اتنا ڈینجرس کام ہو جائے گا کہ امریکہ اور باقی جتنی فورسز ہیں ان کے لیے خطرہ بن جائے گا. آج اصل میں ایران نے ایک بڑا تگڑا پیغام دیا. دیکھیے عام روٹین میں یہ خبر اتنی بڑے لیول پر دنیا میں ڈسکس نہیں ہو رہی, 2-4 جگہوں پر اس کو دیکھا جا رہا ہے, لیکن ملٹری کو بڑا پیغام دیا. کچھ پیغام عوام کے لیے نہیں ہوتے, کچھ ملٹری کے لیے پیغام ہوتے ہیں اور وہ طاقت بتائی جاتی ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. اب پاسبلٹی ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں ہم دیکھیں, کیونکہ ابھی تک آپ یہ سوچیں کہ ٹرمپ اور یہ سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ایران نے سپورٹ کیا ہے یمن کو. اب سوچیں امریکہ کے B-2 بمبرز جنہوں نے کل حملہ کیا ہے, یہ لوگ جاتے ہیں اور جا کر یمن پر حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پتہ آپ کو یہ چلتا ہے کہ یمن نے بھی ان کے سگنلز کو ڈسٹرب کر دیا ہے. اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ ڈسٹرب کر کے آپ اگر گرا دیں یہ ایک الگ سینیریو ہے, یہ بھی کر دینا بہت بڑی بات ہے. اور اگر گرانے کی بجائے آپ اس کو اتار لیں تو آپ اندازہ کریں اگر پائلٹ سمیت آپ نے B-2 بمبر امریکہ کا اتار لیا, ایران نے تو پہلا کبھی ان کو ڈرون نہیں دیا واپس, تو یہ دیں گے, تو آپ اس صورتحال کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے بڑے پیمانے پر یہ کام ہوگا. اور پھر سوچیں اگر یہ کام کر لیں گے لوگ تو چائنا اور روس اس ٹیکنالوجی کو حاصل کرنے کے لیے ایران کے پاس آئیں گے, ان کے انجینئرز پہنچے گے, اور کیا سینیریو وہ ہوگا دیکھنے والا شاید آج سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا. لیکن ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, اس دوران ایک پاگل پن کی بھی انتہا ہو سکتی ہے اور وہ ٹرمپ کر سکتا ہے. آپ یہ یاد رکھیے گا, آپ اس بندے سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جس نے اس وقت پورے ورلڈ کی اکانومی اس کا جنازہ نکال دیا ہے. ٹرمپ کے اب سے لے کر جب سے وہ اقتدار میں آیا ہے تقریباً آپ سمجھ لیں کچھ 36-77 دنوں سے لے کر اب تک کی اگر ہم ساری صورتحال کا جائزہ لیں تو آپ کو ایک بات نظر آتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور کے اندر 10,000 ارب ڈالر کا لاس ہو گیا ہے. اگر ایلان مسک کی بات کریں تو 130 ارب ڈالر اس کے اکیلے کے چلے گئے ہیں. آپ کو پتا ہے 130 ارب ڈالر کے قریب پاکستان کا قرض ہے, یعنی جتنا پاکستان کا 75 سال کا قرض ہے اتنا چند دنوں میں ایلان مسک کا پیسہ ختم ہو گیا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے بڑے پیمانے پر تباہی ہو رہی ہے. کہاں اس کی ٹیسلا 1,500 ارب ڈالر پر تھی, اب 900 ارب ڈالر اس کے ختم ہو چکے ہیں, اور یہ اتنی بڑی تباہی ہے کہ آج سے پہلے انہوں نے یہ سلسلہ دیکھا ہی نہیں دنیا نے. یہی سینیریو کو اگر ہم دیکھیں تو امریکہ کے لیے بہت بڑا پیغام ہے کہ ٹرمپ کچھ بھی کر سکتا ہے, وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا نتائج کیا ہے. آپ سوچیں امریکہ کے اندر جابز آ رہی ہیں, یورپ کے اندر جابز آ رہی ہیں, اکانومیز تباہ ہو رہی ہیں, اسٹاک مارکیٹ کریش ہو رہی ہے, اور ٹرمپ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے یہی میری پالیسی اور یہی رہے گی, یعنی میں 4 سال تک پیچھے نہیں ہٹنے والا. اور اگلا پلان اس کا کیا ہے, بڑا اس نے کلیئر کر دیا ہے کہ میں نے اگلا الیکشن اوباما کے خلاف لڑنا ہے. آپ اندازہ کریں ذرا, اس نے کہا میں نے اگلا الیکشن اوباما کے خلاف لڑنا ہے. اوباما کے خلاف کیسے لڑنا ہے, امریکہ میں تو 2 دفعہ کوئی صدر بن جائے تو تیسری دفعہ وہ صدر نہیں بنتا, وہ امینڈمنٹ کرنے جا رہا ہے قانون کے اندر, اور وہ کر دے گا. تو آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ امریکہ میں اس وقت تقریباً 54% عوام ٹرمپ کے خلاف ہو چکی ہے. یہ وہی عوام ہے جس نے اس کو 2/3 میجورٹی دے کر جتوایا تھا, اور اب آپ سوچیں ہیں کہ 54% عوام اس کے خلاف ہے. یعنی ابھی آپ الیکشن کروا دیں امریکہ کا تو ٹرمپ ہار جائے گا. اس لیول پر یہ معاملہ ہو. وہ کہتا جی میں نے یہی کام کرنا ہے کیونکہ میں نے بڑی وہ کہہ رہا ہے کہ جو پیسہ آپ کا اسٹاک مارکیٹ میں ضائع ہو رہا ہے وہ عام عوام کا نہیں ہے, وہ 94% ان لوگوں کا ہے جو ایلیٹ کلاس ہے, الٹرا رچ ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ کس بڑے پیمانے پر یہ سینیریو دیکھنے کو ملا ہے. اس ساری صورتحال کے اندر معاملات بڑے کلیئر ہے. ٹرمپ کا کھیل ختم ہونے کے لیے جا رہا ہے, اور یہ اتنی بڑی تباہی ہے کہ آپ اور ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ یہ کتنی بڑی تباہی ہونے کے لیے امریکہ کے لیے جا رہی ہے. اب طیارے تو رکیں گے, ساتھ میں ان طیاروں کو تباہ بھی کیا جائے گا, اتار بھی لیا جائے گا. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.